बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ रहमान लफ्ज़ रहीम का माना नीज़ इनमें फ़र्क। लफ्ज़ रहमान लफ्ज़ रहीम का मादा इश्तिक़ाक़ एक ही है, यानी रा हा मीम, रहमुन रहमुन। इसका माना है दिल का नरम होना, किसी पर मेहरबानी करना। औरत की बच्चा दानी को रहम इसलिए कहते हैं चूँकि वह अपने बच्चे पर मेहरबान होती है और बच्चा उससे उन्स रखता है। करीबी रिश्तेदारों को ज़ी रहम इसलिए कहा जाता है कि वो एक दूसरे के साथ उन्स रखते हैं। बाप बेटा, भतीजा, माँ बेटी, सब एक दूसरे के साथ उन्स व प्यार रखते हैं। अब इसका माना है दिल का नरम होना और किसी पर मेहरबानी करना। बारी ताला दिल वगैरह से पाक है, तो इसका माना ये हुआ कि फ़ज़्ल व एहसान फरमाने वाला, कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर फ़ज़्ल व एहसान फरमा रहा है, फरमाने वाला है। लफ्ज़ रहमान लफ्ज़ रहीम में चंद एतबार से फ़र्क है। लफ्ज़ रहमान का माना आम है, सब पर अल्लाह ताला की रहमत बरस रही है। लफ्ज़ रहीम का माना ख़ास ख़ास मुसलमानों पर रहमत फरमाना। देखिए, हवा, पानी, सूरज की रोशनी बिला तफरीक, बिला इम्तियाज सभी को मिल रही है, इसलिए यहाँ सिफत रहमान का ज़ुहूर है। दौलत, हुकूमत, सुल्तनत, नबुव्वत, विलायत ख़ास ख़ास बंदों को अता फरमाई। यहाँ सिफत रहीम की जलवा गरी है। नंबर 2, दोस्त, दुश्मन, मुस्लिम, काफिर सब पर अल्लाह ताला की रहमत बरस रही है। यहाँ सिफत रहमान का ज़ुहूर है। कल क़ियामत के दिन ख़ास बंदों पर यानी मुसलमानों पर अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम होगा, अल्लाह ताला की रहमत उन्हें मिलेगी, वहाँ सिफत रहीम का ज़ुहूर होगा। नंबर 3, बड़ी बड़ी नेमतें भी उसी से मांगी जाती हैं, वही देता है। छोटी नेमतें भी उसी से मांगनी चाहिए, वही देता है। हत्ता कि अगर किसी इंसान के जूते का तस्मा टूट जाए तो वो अल्लाह ताला से मांगे कि या बारी ताला, मेरे जूते का तस्मा टूट चुका है, मुझे अता फरमाइए। तो ये इस तरफ भी इशारा हुआ कि बड़े बादशाह के पास इंसान जब बड़ी नेमत मांगे तो वो घबराता है, देता नहीं है, बुखल से काम लेता है। अगर उससे छोटी नेमत मांगी जाए तो वो नागवार समझता है। तो अल्लाह ताला ऐसा बादशाह है कि उससे इंसान बड़ी नेमत मांगे, छोटी नेमत मांगे, बड़ी नेमत अता फरमाते हुए भी राजी होता है, छोटी नेमतें मांगने से भी अल्लाह खुश होता है। तो बड़ी नेमतों में रहमान का ज़ुहूर हुआ और छोटी नेमतों में रहीम का ज़ुहूर हुआ। नंबर 4, कुछ नेमतें हमें बिलवास्ता मिलती हैं, कुछ नेमतें बिलावास्ता मिलती हैं, वास्ता के बगैर। जिस तरह सूरज, हवा, पानी, मट्टी, चांद की रोशनी, ये बगैर वास्ता के इंसानों को ये मिलती हैं नेमतें। और ग़िज़ा, लिबास, ये बिलवास्ता मिलती हैं। हमें जान मिली है, बगैर वास्ता के मिली है, लेकिन इस जान की ज़रूरियात जो हमें मिलती हैं वो वास्ता के ज़रिए से मिलती हैं। बिला वास्ता नेमतों में रहमान की जलवागरी है और बिलवास्ता नेमतों में रहीम की जलवागरी है। नंबर 5, कुछ नेमतें हमें हमेशा के लिए मिली हैं,
کچھ نعمتیں ہمیں عارضی طور پر ملی ہیں، یعنی ایمان، عبادات، محبت، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمیشہ کے لیے نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ دنیاوی زندگی، یہاں کے معمولات، معاشیات، یہ سب ہمیں عارضی طور پر ملی ہیں۔ تو پتہ چلا جو نعمتیں ہمیشہ ملی ہیں اس میں صفت رحمان کا ظہور ہے، اور جو عارضی طور پر ہمیں ملی ہیں ان میں صفت رحیم کا ظہور ہے۔ نقطہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں باری تعالیٰ نے لفظ اللہ کا ذکر کیا ہے۔ لفظ اللہ میں ہیبت ہے، وجاہت ہے، رعب و دبدبہ ہے۔ کوئی آدمی یہ جرت نہیں کر سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگے۔ واقعی کس کی جرت اللہ تعالیٰ کے حضور پر مار سکے؟ لیکن لفظ رحمان، لفظ رحیم ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے اتنی مہربانی فرمائی کہ ایک چھوٹے سے چھوٹا، ادنا سے ادنا آدمی جس کی کوئی اوقات نہیں ہے، گنہگار ہے، وہ آدمی بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی جرت کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتا ہے، اسے بھی اللہ تعالیٰ نے مانگنے کا حق عطا فرمایا ہے۔ تفسیر کبیر میں علامہ راضی علیہ رحمہ نے بڑی خوبصورت بات ذکر کی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک فقیر محتاج آدمی بادشاہ کے دروازے پر چڑھا گیا۔ دروازہ اس کا بہت بڑا تھا، اور جب اس سے مانگا تو اس نے چھوٹی سی چیز اسے پکڑا دی۔ اب وہ فقیر ناراض ہو کر واپس آ گیا۔ دوسرے دن جب گیا نا، اب اس کے گرانے کا پلان بنا کر گیا، ہتھیار بھی ساتھ لے کر گیا کہ اس کو میں نے گرا دینا، اس کے مال کو۔ وہ کام اس نے شروع کیا، بادشاہ آ گیا۔ بادشاہ نے کہا فقیر یہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت، یا تو اپنا دروازہ چھوٹا کر یا پھر دروازے کے مطابق دیا کر، یعنی دروازہ تیرا بڑا ہے، دیتا تو چھوٹی سی چیز ہے، پھر دروازہ چھوٹا کر دے۔ تو یہ بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کا دروازہ تو وسیع ہے، اور اللہ تعالیٰ دیتا بھی بغیر حساب و کتاب کے ہے۔ اللہ تعالیٰ اتنا دیتا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ گناہ رضا کا حساب کیا، وہ اگرچہ لاکھوں سے ہیں سوا، مگر اے عفو تیرے عفو کا نہ حساب ہے نہ شمار ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام سب کے سب توقیفی نام ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نام سے ہی انسان اللہ کو پکار سکتا ہے، ان ناموں کے علاوہ دیگر ناموں سے انسان نہیں پکار سکتا، یعنی رام کے نام سے یا گاڈ کے نام سے یوں کہہ کر نہیں پکار سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ کو یا رحمان، یا رحیم، یا رزاق، یا فتاح، یا علیم، یا قابض، یا اللہ یہ کہہ کر انسان پکار سکتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کا فہم نصیب فرمائے۔ آمین۔